को ऑनरेबल कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया है। कल जुमे के दिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मथुरा शाही ईदगाह मस्जिद के ताल्लुक से एक बड़ा फैसला सुना दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बताते चले कि कल जुमे के दिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अब मथुरा ईदगाह शाही मस्जिद के ताल्लुक से एक बड़ा फैसला सुनाया है। आखिरकार वो फैसला क्या है, आइए उसे देख लेते हैं। मथुरा शाही ईदगाह मस्जिद के मामले में हिंदू फरीक को इलाहाबाद हाई कोर्ट से जबरदस्त झटका लगा है। हाई कोर्ट ने इस इबादत गाह को मुकदमे के दौरान मुतनाज़ा ढांचा लिखने की इजाजत देने से साफ इनकार कर दिया है। अदालत ने हिंदू फरीक को इस मांग को ठुकराते हुए उनकी अर्जी भी खारिज कर दी है। अदालत आलिया ने इस मामले से मुताल्लिक मजीद समाअत के लिए 2 अगस्त की तारीख मुकर्रर की है। वाज़ेह रहे कि यह फैसला जस्टिस राम मनोहर नारायण मिश्रा की एक रुकनी बेंच ने दिया है। कोर्ट ने यह भी दावा किया है कि चूंकि इस सिलसिले में मालिकाना हक के लिए भी अलग से मुकदमा चल रहा है, इसलिए इस मुतनाज़ा मिल्कियत कहा जाएगा और मालिकाना हुकूक वाले मुकदमे की समाअत 18 जुलाई को होगी। वाज़ेह रहे कि हिंदू फरीक के एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह ने अदालत में पिटीशन दाखिल करके मुतालबा किया था कि शाही ईदगाह मस्जिद के लिए भी मुकदमे की कार्रवाई के दौरान बाबरी मस्जिद की तरह लफ्ज मुतनाज़ा ढांचा इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए। इस मामले की समाअत हाई कोर्ट के जस्टिस राम मनोहर नारायण मिश्रा की बेंच ने 30 मई को की थी। फाजिल जज ने तब फैसला महफूज कर लिया था। जुमे को युक रुकनी बेंच ने महेंद्र प्रताप सिंह की अर्जी को खारिज करते हुए इस इबादत गाह को मुतनाज़ा ढांचा लिखने और कहने की इजाज़त देने से साफ इनकार कर दिया है और कहा है कि कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं होगा। अब इस मामले की अगली समाअत 2 अगस्त को होगी। वाज़ेह रहे कि महेंद्र प्रताप सिंह ने तारीख की मुतअद्दिद किताबों का हवाला देते हुए ये बात कही थी कि वहां पर मंदिर होने के काफ़ी सबूत है, लेकिन मस्जिद होने का कोई सबूत नहीं है और ना ही मस्जिद कमेटी इसका कोई सबूत अदालत में पेश कर सकती है। उनकी दलील थी कि खसरा खतौनी और नगर निगम वगैरह भी मस्जिद का कोई रिकॉर्ड नहीं पेश कर सका। इसके अलावा माजी में मस्जिद इंतजामिया पर बिजली चोरी की रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई थी। इन तमाम बुनियादों पर एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह ने उसे मुसलमानों की इबादत गाह यानी मस्जिद के बजाय मुतनाज़ा ढांचा लिखने का मुतालबा किया था। इसी बरखिलाफ मस्जिद कमेटी के वकील ने महेंद्र प्रताप सिंह की जानिब से पेश किए गए तमाम तारीखी हवालों को रिजेक्ट करते हुए बेंच को बताया था कि शाही मस्जिद जायज़ और कानूनी तौर पर एक मजहबी मकाम है, उसे मुतनाज़ा लिखने की इजाज़त देने की कोई वजह है ही नहीं। जो सबूत पेश करने का दावा किया जा रहा है उनकी कोई असल मौजूद नहीं है, इसलिए इस अर्जी को खारिज किया जाए। अदालत ने इस पर जुमे को फैसला भी सुना दिया है और इसी वजह से इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मथुरा शाही ईदगाह मस्जिद के ताल्लुक से कल जुमे के दिन अपना फैसला सुना दिया है। अब आइए दोस्तों, एक और खबर के ताल्लुक से बात कर लेते हैं। खबर यह है कि कल जुमे की नमाज में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से एक इंसानी जंजीर का एहतजाज देखने को मिला है। आखिरकार यह एहतजाज क्यों किया गया और इसकी वजह क्या है, इस पूरे मामले को समझने के लिए आप ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के इस प्रेस रिलीज को देखिए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इस जंजीरी एहतजाज के ताल्लुक से ये बात लिखी है। बेंगलोर 4 जुलाई रियासत कर्नाटक में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की सरपरस्ती में जारी वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ तहरीक के तहत बरोज जुमा 4 जुलाई 2025 बाद नमाज जुमा रियासत गिर सतह पर इंसानी जंजीर का पुरअमन और बावकार एहतमाम अमल में आया। रियासत के तकरीबन तमाम अजला बेंगलोर, मैसूर, रामनगर, कोलार व दीगर अजला व शहरों में हजारों लोगों ने सड़कों पर उतरकर इंसानी जंजीर की शक्ल में खामोश एहतजाज के जरिए वक्फ तरमीमी कानून 2025 के खिलाफ अपनी बेदारी और इत्तेहाद यकजहती का इजहार किया है। कर्नाटक के इस वसीउल बुनियाद अवामी शिरकत ने एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि वक्फ तरमीमी कानून रियासत की ज़मीर की आवाज़ के खिलाफ है और यहाँ के अवाम से कतई तौर पर मुस्तरद करते हैं। इस इंसानी जंजीर में मुख्तलिफ मज़ाहिब, तबक़ात, ज़ुबानों और उम्र के अफराद ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। उलमा, तलबा, असातिज़ा, नौजवान, बुजुर्ग सब ने एक दूसरे का हाथ थामकर
ایک ایسی انسانی زنجیر بنائی جو بظاہر خاموش تھی، لیکن اس کی خاموشی میں ایک گونجدار پیغام پوشیدہ تھا۔ ہاتھوں میں اٹھائے گئے بینرز پر درج تحریریں جیسے وقف بچاؤ دستور بچاؤ، ہم وقف و آئین کے محافظ ہیں اور آئین مخالف وقف ترمیمات ناقابل قبول ہے نے پورے سماج کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ کرناٹک کے دارالحکومت بنگلور میں اس انسانی زنجیر نے ایک مرکزی اور علامتی حیثیت اختیار کی۔ شہر کے لیے ہائی کورٹ کے احکامات کو پیش نظر رکھتے ہوئے مساجد کے احاطے میں مسلمانوں نے انسانی زنجیر بنائی، جہاں کئی اہم مقامات پر بڑے پیمانے پر عوام نے شرکت کی اور یہ پیغام دیا کہ یہ تحریک محض ایک ریاستی مسئلہ نہیں ہے بلکہ ایک قومی بیداری کی علامت ہے۔ وقف ترمیمی قانون کے خلاف بنائی گئی اس انسانی زنجیر کے ذریعے مسلمانوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ آج کرناٹک کی سرزمین پر جو منظرنامہ ابھرا وہ ملت کے شعور، اتحاد اور آئینی وفاداری کا ثبوت ہے۔ وقف کوئی محض جائیداد نہیں ہے بلکہ ہماری ملی، دینی، تعلیمی اور فلاحی شناخت کا محافظ ہے۔ وقف پر حملہ دراصل ہمارے وجود، تہذیب اور خود مختاری پر حملہ ہے، اور آج کی انسانی زنجیر نے ثابت کر دیا کہ ملت اب خاموش تماشائی نہیں بلکہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے میدان میں ہے، اور ملت کے اس متحدہ اور پرامن آواز کو سننا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے۔ ہم مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ عوامی جذبات، دستوری تقاضوں، اقلیتوں کے مذہبی، تعلیمی حقوق اور ملک کے جمہوری اقدار کا احترام کرتے ہوئے وقف ترمیمی قانون 2025 کو فی الفور واپس لیں۔ یہ قانون نہ صرف آئین کی دفعات 25، 30 کے خلاف ہے بلکہ اقلیتوں کے خود مختاری، مذہبی آزادی اور ادارہ جاتی تحفظ پر براہ راست حملہ ہے۔ اگر حکومت واقعی سب کا ساتھ اور سب کا وکاس چاہتی ہے تو اسے اس قانون پر از سر نو غور کرنا چاہیے اور ملت اسلامیہ ہندیہ کے اس واضح پرامن اور جمہوری انکار کو سن کر فوری طور پر اس قانون کو واپس لے لینا چاہیے، تاکہ ملک میں مذہبی رویداری، آئینی وفاداری اور سماج ہم آہنگی کا ماحول برقرار رہ سکے۔ آج کا احتجاج کسی بھی طرح کے نعرے بازی پر یا اشتعال انگیزی سے خالی تھا، لیکن اس کی خاموشی، منظم انداز اور یکجہتی خود ایک صدا بن گئی ہے جو ایوان اقتدار تک پہنچ رہی ہے۔ کرناٹک کی سرزمین پر وجود میں آنے والی یہ زنجیر بتا رہی ہے کہ ملت اسلامیہ ہندیہ اپنے آئینی، مذہبی اور ادارہ جاتی ورثے کے حفاظت کے لیے اب بیدار ہو چکی ہے۔ وقف کے خلاف کسی بھی ترمیم کو اب یہاں کے عوام قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس ریاست گیر احتجاج نے نہ صرف مقامی میڈیا بلکہ قومی و بین الاقوامی حلقوں میں بھی توجہ حاصل کی ہے۔ سوشل میڈیا پر اس احتجاج کو زبردست کامیابی حاصل ہوئی۔ ہزاروں ویڈیوز، تصاویر اور پیغامات کے ذریعے نوجوانوں، اداروں اور عوام نے اس عظیم لمحے کو محفوظ کیا اور اسے دنیا بھر میں عام کر کے یہ پیغام پہنچایا کہ ملت اسلامیہ ہندیہ اب بیدار ہے، منظم ہے اور اپنے آئینی حقوق کے لیے میدان میں آ چکی ہے۔ یہ محض احتجاج نہیں بلکہ ملت کی بیداری، محبت، اتحاد اور اپنے ورثے کے دفاعی کا ایک تاریخی اعلان تھا جو آنے والی نسلوں کے لیے ایک مثال بنے گا۔ آج ریاست کرناٹک اپنے عمل سے یہ اعلان کر دیا کہ وقف ترمیمی قانون 2025 اس ریاست کے عوام کو منظور نہیں ہے، اور یہاں کی گلیاں، چوراہے، سڑکیں اس انکار کی گواہی دے چکے ہیں۔ بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ کس طرح اب متھرا عیدگاہ مسجد کے تعلق سے بھی الہ آباد ہائی کورٹ نے صاف فیصلہ سنا دیا کہ یہ متنازع ڈھانچہ نہیں ہے، اور آپ سب لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ کل جمعے کی نماز کے بعد آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے انسانی زنجیر کی شکل میں ایک ایسا پرامن احتجاج کیا کہ جس کی صدا ایوان اقتدار تک پہنچ چکی ہے۔ دوستو، آپ سب لوگ اس احتجاج کے تعلق سے اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ لوگ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔